अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं बिलाल खान नियाज़ी। कायद आज़म यूनिवर्सिटी पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ में नंबर 1 यूनिवर्सिटी शुमार होती है, लेकिन यहाँ की जो इंतज़ामी मसाइल हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। अगर हम इंतज़ामी मसाइल के हवाले से बात करें तो यहाँ के वाइस चांसलर की 2 महीने तैनाती ना हो सकी, उसके बाद जो प्रो वाइस चांसलर था उनको इजाफी चार्ज दिया गया। लेकिन आज सुबह एक नाखुशगवार वाक़या पेश आया जिसमें यूनिवर्सिटी तलबा और वाइस चांसलर और सिक्योरिटी के दरमियान तलख कलामी हुई, जिसके बाद तलबा की जानब से एहतजाज की कॉल दे दी गई। इस वक्त आप मेरे बैकग्राउंड में देख सकते हैं कि तलबा की काफ़ी बड़ी तादाद ट्रांसपोर्ट सेक्शन के बाहर मौजूद है और सरापा एहतजाज है। यूनिवर्सिटी सिक्योरिटी और तलबा कभी आमने सामने आ जाते हैं, शदीद नारेबाजी चलती है और ये सिलसिला कई घंटों से जारी है। ताहाल तलबा और इंतज़ामिया के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो सके। हम आपको ज़रा ये मनाज़िर दिखा सकें। इस वक्त सैकड़ों की तादाद में जो तलबा हैं वो इस वक्त यूनिवर्सिटी के गेट जो कि ट्रांसपोर्ट सेक्शन का गेट है उसके सामने जमा है और उन्होंने जो यूनिवर्सिटी का ट्रांसपोर्ट सेक्शन है उसको बंद किया हुआ है। इंतज़ामिया ने बार बार जो ट्रांसपोर्ट सेक्शन है उसको खुलवाने की कोशिश की है, लेकिन इंतज़ामिया ताहाल इस सारी सूरत को मैनेज करने में नाकाम नजर आ रही है। तलबा का मुतालबा ये है कि जो आदमी के साथ नारवा सलूक किया गया वो इस वजह से सरापा एहतजाज है। मामला उस वक्त पेश आया जब जेंडर स्टडी में डिपार्टमेंट में पेपर जारी था और कुछ तलबा की तरफ से फीस अदा नहीं की गई थी, जिस पर इंतज़ामिया ने उन तलबा को पेपर से उठाया, जिसके बाद जो स्टूडेंट कौंसिल के लोग थे वो वहाँ पे पहुँचे और उन्होंने डिपार्टमेंट बंद कराने की कोशिश की। उसके बाद वाइस चांसलर अपनी सिक्योरिटी के हमरा जेंडर स्टडी पहुँचे डिपार्टमेंट में और वहाँ जाकर तलबा को मुंतशिर कराया। उस दौरान तल्ख कलामी हुई, जिसके बाद तलबा जो कैदियन स्टूडेंट फेडरेशन है जिसमें मेहरान स्टूडेंट फेडरेशन, उसके साथ साथ जो पश्तून स्टूडेंट कौंसिल है, सराइकी स्टूडेंट कौंसिल है, पंजाब स्टूडेंट कौंसिल है, मुख्तलिफ 5 स्टूडेंट कौंसिल हैं, उनकी जो नुमाइंदगान हैं उन्होंने पे एहतजाज की कॉल दे दी। यूनिवर्सिटी में एक पीसफुल वॉक भी की गई, पुलिस की भी भारी नफी यहाँ पर तलब की गई और इस वक्त भी यहाँ पर तलबा मौजूद हैं। हम जरा आगे जाके भी आपको तलबा से गुफ्तगू भी करते हैं कि वो सारी सूरत के बारे में क्या कहते हैं। जिस तरह हमने आपको बताया कि कायद आज़म यूनिवर्सिटी के तलबा का जो एहतजाज है वो आज सुबह से जारी है। हमारे साथ पश्तून और स्टूडेंट कौंसिल की जो चेयरमैन है रिहान तोरलाई, वो हमारे साथ मौजूद हैं। ज़रूर से जानते हैं कि मामला पेश कैसे आया और इसके बाद इनके मुतालबात क्या हैं और ये एहतजाज कब तक जारी रहेगा। रिहान, हमने देखा है कि कायद आज़म यूनिवर्सिटी में तलबा और इंतज़ामिया के मसाइल चलते रहते हैं और आए रोज़ हड़तालें भी होती हैं। आज वाला जो मामला पेश आया और आप लोग यहाँ पे सरापा एहतजाज है, ट्रांसपोर्ट सेक्शन बंद किया हुआ है, इसकी रीज़न क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा सर, बेसिकली ये है कि हमारा पहले वाइस चांसलर नहीं था तो हम कायदियंस जो है तो बड़े मसाइल फेस कर रहे थे। एडमिनिस्ट्रेटिव क्राइसिस थी एक किस्म की यूनिवर्सिटी में। तो उसके बाद हमने HEC का दरवाज़ा खटखटाया, एजुकेशन मिनिस्ट्री का दरवाज़ा खटखटाया इस उम्मीद से कि हमें एक परमानेंट और वेल डिज़र्व्ड वाइस चांसलर मिलेगा। उसके बरक्स हमें एक एक्टिंग वाइस चांसलर मिला। फिर भी हमने शुक्र अदा किया कि ठीक है, बस एडमिनिस्ट्रेटिव क्राइसिस तो ख़त्म हो जाएंगी। उसके बाद सर सारे लॉबी के बंदे जो है तो आए, जितने पोस्टें थी उस पर जो बंदे थे वो रिप्लेस किए गए, सारे लॉबी के बंदे आए। उसका ये नतीजा निकला कि एक कम्युनिकेशन गैप आ गई, स्टूडेंट के मसाइल एड्रेस नहीं होते थे। हम ये जो मसला है आज का, ये पिछले 2 हफ्ते से जारी था। हम इनके पास जाते थे कि सर ये फाइनेंशियल इश्यूज़ हैं लोगों की, आप काइंडली इनको थोड़ा कंपेंसेट करें, जो कि 100 में 5% भी नहीं है। जिनके जेन्युइन इश्यूज़ है हमारे पास, उनके सारे एविडेंस हैं। तो उनको चुन के डिस्क्रिमिनेशन का निशाना बना के क्लास में सबके सामने निकाला जाता था। लेकिन जिन तलबा ने फीस अदा नहीं की तो हर यूनिवर्सिटी में उन तलबा के खिलाफ एक्शन होता है। मामला तो उस वक्त पेश आया जब तलबा को इम्तिहान में नहीं बैठने दिया गया और तलबा ने जाके डिपार्टमेंट बंद कराने की कोशिश की तो वाइस चांसलर सिक्योरिटी के साथ है। तो क्या तलबा को डिपार्टमेंट बंद कराने की इजाज़त देनी चाहिए थी? अच्छा सर, असल में मसला ये है कि स्टूडेंट्स तो बग़ैर फ़ी के बैठ नहीं सकते, लेकिन इसमें ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका लीगल रास्ता है, उनके स्कॉलरशिप से प्रूव हुए हैं, उनके बाकायदा प्रोफार्मस पढ़े हैं। अच्छा, रूल बुक में है कि सेल्फ वालों को इंस्टॉलमेंट मिलेंगी, इधर सेल्फ वालों को इंस्टॉलमेंट भी नहीं मिलती, ब्लू बुक को भी फॉलो नहीं किया जाता। दूसरी बात है आपने कही कि डिपार्टमेंट बंद करना। हमारे 2 हफ्ते हो गए हम इस रजिस्ट्रेशन और फ़ी और एग्ज़ाम वाले इशू को लेके जा रहे हैं एडमिनिस्ट्रेशन VC ऑफिस, वो मिलते ही नहीं है। हमारा इशू हम किसको बताएं? हम तो स्टूडेंट रिप्रेजेंटेटिव से अपने लिए तो नहीं खड़े, स्टूडेंट्स के इश्यूज़ चैनलाइज़ करने के लिए। अब हम कल भी इसी डिपार्टमेंट गए थे, इनको इशू जो है तो चैनलाइज़ किया। सुबह भी हम गए थे इन HOD के पास, पुरअमन तरीके से 3-4 जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं और उनके साथ एप्लीकेशंस भी थी बाकायदा, उनसे मुतालबा कर रहे थे कि आप काइंडली इन स्टूडेंट्स को छोड़ दें। उसके बरक्स
یہ جو ایچ او ڈیز ہیں ان کی ایک پاسٹ ریپوٹیشن رہ چکی ہے، تو اس وجہ سے اینٹی اسٹوڈنٹ سٹانس تھا ان کا. اور میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ مطلب یہ سسٹم آج ہوا ہے تو انہوں نے سیکیورٹی بلا دی، اور سیکیورٹی بلا کے جو ہے تو اسٹوڈنٹ ریپرزینٹیوز کو کالر سے پکڑا ہے. ہمارے پاس CCTV ویڈیوز بھی ہیں، اپنی ویڈیوز بھی ہیں، وہ تو چھوڑے سر. اس کے بعد پولیس کو بلایا گیا ہے، لاٹھیاں جو ہے تو لائی گئی ہیں. اس کے بعد وائس چانسلر جو کہ چیف ایگزیکٹو ہے، سیکیورٹی یونیورسٹی کی ہوتی ہے مسائل حل کرنے کے لیے. وائس چانسلر کو زیب نہیں دیتا کہ چھوٹے مسئلے پہ خود ہی آ جائیں. وائس چانسلر صاحب آئے ہیں اپنا پورا لشکر لے کے سیکیورٹی کا، ایک اسٹوڈنٹ کو پکڑتے دوسرے اسٹوڈنٹ کو پکڑتے ہیں، اس کی باقاعدہ فوٹیجز ہیں. تو اس وجہ سے ہم صرف اس لیے نکلے ہیں کہ مسائل تو کافی زیادہ ہیں سر، لیکن یہ رویہ کہ اسٹوڈنٹ کو کالر سے پکڑنا اور یہ آپ کہتے ہیں کہ جو وائس چانسلر نے اسٹوڈنٹ کو منتشر کرایا اس پہ آپ سراپا احتجاج ہیں؟ نہیں سر، منتشر نہیں کرایا. ہم تو پرامن طریقے سے، ہمیں تو کنسٹیٹیوشن یہ رائٹ دیتا ہے کہ رائٹ آف پیسفل اسمبلی. ہم ڈپارٹمنٹ کے سامنے پیسفل اسمبلی کر رہے تھے، نہ ڈپارٹمنٹ بند کیا ہے ہم نے، نہ ہی وائلنس کا استعمال کیا. ابھی یہ احتجاج کب تک جاری رہے جی گا؟ سر، یہ احتجاج سر ہمارا یہ ارادہ تھا QSF کا کہ ہم اس کا آگے لائے عمل تھوڑا اس طرح کرتے ہیں کہ اپنی جو مظاہرہ کر دیتے ہیں اس کے بعد کھول دیتے ہیں. لیکن بدقسمتی سے جب سے وائس چانسلر صاحب کی اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے ان کی پالیسی چینج ہو گئی ہے. اس کو ایک سیکیورٹی کیمپس بنانے کا ارادہ ہے ان کا. یہ جو سیکیورٹی گارڈ ہیں، قائد اعظم یونیورسٹی کی تاریخ 5 سال سے میں ادھر ہوں اور بڑوں سے بھی سنا ہے، قائد اعظم یونیورسٹی کی تاریخ میں سیکیورٹی گارڈ نے ڈنڈا نہیں اٹھایا. قائد اعظم آج یہ لوگ لشکر کی شکل میں آتے ہیں ڈنڈا لے کے، یہ بڑے شرم کی اس بات. وجہ سے جو طلباء ہیں وہ سراپا احتجاج ہیں. ہمارے ساتھ پنجاب اسٹوڈنٹ کونسل کے جو چیئرمین ہیں وہ بھی موجود ہیں. اچھا آپ بتائیے کہ آپ لوگوں نے اپنی ڈیمانڈز پیش کی، پوری قائدین اسٹوڈنٹ جو فیڈریشن ہے ان کے جو قائدین ہیں وہ بھی جمع ہیں. انتظامیہ آخر بات سننے کو تیار کیوں نہیں ہے؟ ایسی کیا ڈیمانڈز ہیں جو ابھی تک منظور نہیں ہو سکی؟ سر جی، ہماری ڈیمانڈز کوئی اللیگل نہیں تھی، نہ ہی کوئی ہم نے کوئی غلط چیز ان سے مانگی. ہمارے کچھ بچے جو ان سے تھے، طلبہ تھے، ان کا فیسز کا مسئلہ تھا، ان کے رجسٹریشنز کا مسئلہ تھا. پہلے ایسا ہوتا تھا کہ جو بچے فیس افورڈ نہیں کر سکتے تھے، جنہیں لیٹ ہو جاتا تھا تو ان کے پیپرز لے لیے جاتے تھے اور انہیں کمپنسیشن دے دی جاتی تھی، جو کہ سیمسٹر کے اینڈ کے اندر وہ اپنی پے کر دیتے تھے انسٹالمنٹس کی شیپ کے اندر، یا وہ اگلے سیمسٹر کے اندر پچھلی پے کر دیتے تھے. تو اسی طرح کے ہمارے پاس کچھ کیس ہے. ہمارے GB کا ہے جو کہ ایک مڈل کلاس، اس سے بھی لوور کلاس سے بلونگ کرتے تھے، جنہوں نے اپنے چیزیں کلیئر نہیں کی ہوئی تھی. تو ہم ان سے صبح بات کرنے کے لیے گئے کہ ان بچوں کو بٹھایا جائے، ان سے پیپر لیا جائے، یہ جو ان کی فیسز ہیں اپنی پے کر دیں گے، کوئی 2 ہفتوں تک پے کر دیں گے، تو تھوڑا ٹائم دیا. وہ معاملہ تو چلتا رہا، اس کے بعد ناخوشگوار واقعہ بھی پیش آیا، تلخ کلامی بھی ہوئی اور سیکورٹی بھی پہنچی اور اس کے بعد یہ بند ہو گیا ٹرانسپورٹ سیکشن. اب کیا ارادہ ہے؟ نیکسٹ کیا کرنا ہے آپ لوگوں نے؟ ٹرانسپورٹ سیکشن کیا بند رہے گا؟ کیا کل سٹرائک ہوگی؟ اب کیا کرنے چاہ رہے ہیں آپ لوگ؟ ہمارا ابھی اسٹرائک سے نہیں، ہم تو ایک پرامن احتجاج اور پیس ورک کر رہے تھے، جس کے اندر ہم اپنی ڈیمانڈز اپنے سارے قائدینز کو بتا رہے تھے، انہیں اکٹھا ہونے کا کہہ رہے تھے. ہماری ڈیمانڈز بس یہی ہیں، جو بچوں کے ایشوز ہیں انہیں سولو کیا جائے. اور جہاں تک ٹرانسپورٹ کی بات ہے تو ٹرانسپورٹ کی جیسے آپ کو پہلے چیئرمین نے بتایا، پہلے 5 ٹائم ٹرانسپورٹ چلتی تھی، پوائنٹس چلتے تھے، لیکن اب 1 دفعہ چل رہا ہے. ہماری ڈیمانڈز یہ ہیں کہ جو ایکٹنگ VC ہیں انہیں چینج کر کے پرماننٹ VC لائے جائیں، اور ان کا کوئی انہیں پوچھنے والا ہو جو ان سے پوچھے کہ بھی آپ کیا کر رہے ہیں یونیورسٹی کے اندر. یہ گنڈا گردی جو ان سی ہے، انہوں نے صبح بھی گنڈا گردی کی، ڈنڈے مارے، اور آج بھی آپ کے سامنے یہ ڈنڈے سوٹے لے کر آئے ہیں اسٹوڈنٹس کے اوپر. جی آپ نے موقف جانا اسٹوڈنٹس کا، اس وقت بھی ہم دکھا سکیں تو کافی بڑی تعداد میں جو اسٹوڈنٹس کی جو تعداد ہے وہ موجود ہے. ٹرانسپورٹ سیکشن بند ہے اور اس گیٹ کی دوسری سائڈ پر جو یونیورسٹی کی سیکورٹی ہے وہ بھی موجود ہے. تاحال انتظامیہ اور اسٹوڈنٹ کے درمیان مذاکرات کامیاب نہیں ہو پائے. اس میں جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو انتظامیہ کو ایک چیزیں ہینڈل کرنی چاہیے تھی ایک پراپر انداز سے، اس میں مس مینجمنٹ ہوئی، جس کے بعد یہ سارا ہمیں جو میس ہے وہ کریٹ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. جہاں پر اسٹوڈنٹ اس وقت جب ان کے سامنے سیکورٹی کے لوگ آتے ہیں تو وہ نعرے بازی شروع کر دیتے ہیں اور کافی بڑی تعداد جو اپنی جگہ ہے وہ چھوڑ کر اس جگہ پہنچ جاتے ہیں. تو یہ ساری صورتحال جن پر جاری رہی اور طلباء کا یہ کہنا ہے کہ جب تک ان کی ڈیمانڈز پوری نہیں ہوں گی تب تک یہ احتجاج کا جو سلسلہ ہے وہ جاری رہے گا.